बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस बरकतों और रहमतों के महीने माह रमज़ान के महीने में हम रोज़ आपकी मुलाकात करवाते हैं पाकिस्तान की अहम शख्सियत के साथ और उनके साथ इफ्तार करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि माह रमज़ान के महीने में वो अमूमन अपनी फैमिली और अपने घर को किस तरह टाइम देते हैं, और उसके साथ साथ बहुत से ऐसे सवालात जो बराह रास्त आप और हमारी ज़िंदगी से वाबस्ता हैं वो भी उनके सामने रखते हैं। उनको भी हम जानने की कोशिश करते हैं कि मुल्क की मौजूदा सूरत हाल में वो इस माह रमज़ान के महीने और रहमतों के महीने में आप और हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं। रोज़ाना हम अहम शख्सियत से मुलाकात करते हैं और रोज़ाना हम उनके साथ इफ्तार करते हैं और उनकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में भी जानने की कोशिश करते हैं। आज माह रमज़ान के महीने में जिस शख्सियत के साथ आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ, यकीनन वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, पाकिस्तान की सियासत में अहम रोल अदा करते हैं। आज आपकी मैं मुलाकात करवाता हूँ वज़ीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह के एडवाइज़र इमामुद्दीन शौकीन और चेयरमैन पॉपुलर ग्रुप एंड इंडस्ट्री। उनसे आज मुलाकात करेंगे, उनसे हम इफ्तार करेंगे और उनसे अहम सवालात पे बात करेंगे। उसके साथ साथ उनका खासा सिंध में जो हल्का अबाब में एक चैरिटी का भी काम है, जो मैंने 2 साल पहले जब सैलाब आया था सिंध के अंदर तो हम जाके वहाँ पे रिपोर्ट किया था हमने, और हमने वहाँ पे अहम चीज़ ये भी देखी थी कि एक जो है फ्लाई हॉस्पिटल जो है जो इमामुद्दीन शौकीन साहब चला रहे थे वो भी एक काबिल जो है तारीफ़ है। उस पर भी बात करेंगे। आए चलें आज मुलाकात करते हैं इमामुद्दीन शौकीन साहब के साथ। सलात मिन्नी अलन नबी गहे बबे सलाम बरखा या रसूल सलाम अलैका या नबी सलाम अलैका हर एक दर पर नबी के बहुत शुक्रिया इमामुद्दीन शौकीन साहब एक दफ़ा वंस अगेन कि आपने हमें टाइम दिया। और माह रमज़ान के महीने में हम कोशिश करेंगे कि हम वैसे तो अमूमन आपसे तमाम टीवी चैनल्स पे हम देखते हैं और हमारे चैनल पे भी हम आपसे सियासी गुफ्तगू करते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल जो है इस वक्त मुल्क में अहम रोल अदा करती है, और पीर पागरा साहब की पाकिस्तान के लिए और आपकी जमात की खिदमत यकीननी खुली किताब की तरह है जो हम देखते नज़र आते हैं। हमें बहुत शुक्रिया वंस अगेन। पर नाज़रीन यहाँ पे बात में अहम बात ये करूँगा कि जब सिंध में सैलाब आया था तो ऑफ द रिकॉर्ड भी जब हम प्रोग्राम शुरू होने से पहले भी इमामुद्दीन शौकीन साहब से बैठ के बात कर रहे थे तो हम जब इनके शहर में गए थे तो यकीननी बहुत से लोगों का यही कहना था कि इमामुद्दीन शौकीन साहब जो है फ्लाई कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं और उसके साथ साथ इन्होंने जो वहाँ पे हॉस्पिटल बनाया है उसका मैं भी यानी शाहिद हूँ कि मैं जब वहाँ पे गया तो जब मैंने वहाँ पे एडमिट जो पेशेंट थे उनसे भी बात की तो उनका भी यही कहना था कि ये जो है एक हमारे लिए फरिश्ते की हैसियत रखते हैं। अगर ये यकीनन यहाँ पे काम इमामुद्दीन शौकीन नहीं करते तो जो सियासी सेक्टर है जो इस वक्त सियासी हॉस्पिटल हैं उनमें तो ऐसे डॉक्टर मौजूद नहीं हैं जब हमें इमरजेंसी होती है हैदराबाद या कराची का रुख करना पड़ता है। तो ये भी यकीनन आज एक पहलू है जो हम और आप जो है जानने की कोशिश भी करेंगे इमामुद्दीन शौकीन साहब से। इमामुद्दीन शौकीन साहब, एक तो ये आपका तारुफ है कि आप एक कामयाब एक बिजनेसमैन भी हैं, कामयाब सियासतदान भी हैं, पर जो मैंने देखा वहाँ पे आम लोगों से मैंने जब वहाँ पे मिला तो उन्होंने तो आपको एक कामयाब मसीहा भी करार दिया कि आप लोग जो है उनके लिए बहुत अपने हलके में और बिला किसी तफरीक के कि कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से या किससे भी जो भी है उनके लिए आप खिदमत करते। तो ये ख्याल कैसे आया आपको? सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आप जो है मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि आप आए मेरे साथ, आप इफ्तार करेंगे, और मैं इसके साथ साथ आपका ये भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरे लिए बड़े अच्छे अल्फाज कहे। टंडो आदम जो कि मेरा बर्थ प्लेस है और मुझे उससे दिली लगाव है चूँकि मेरा बर्थ प्लेस है, मेरे आबा अजदाद की कब्रें वहाँ मौजूद हैं, मेरे दोस्त हैं, मैंने वहीं से एजुकेशन हासिल की, वहीं पला बड़ा, तो मुझे उस शहर से एक बड़ी एक उनसियत और लगाव है। और यकीनन जब अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल किया है कि मैं लोगों की खिदमत कर सकूं तो मैंने ये इंतखाब किया कि मैं टंडो आदम में ही जो है और शहरों के अलावा टंडो आदम में भी इसको ज़्यादा फोकस करूं। तो मैंने जब देखा कि हमारे शहर में जो सबसे एक बुनियादी ज़रूरत थी एक बड़े अच्छे हॉस्पिटल की थी, क्योंकि फ़र्स्ट एड ना होने की वजह से जो है लोग रास्ते में दम तोड़ दिया करते थे, ख़ास तौर पर कार्डिक के हवाले से जो है ना।
میرے بڑے بھائی کی بھی اسی طرح ڈیتھ ہوئی. ان کی وفات کے بعد تو مجھے زیادہ یہ احساس ہوا کہ اس طرح کی ایک مطلب ہاسپٹل بنائی جائے جس میں جو ایمرجنسی کی صورت میں لوگوں کو جو ہے وہ فرسٹ ایڈ دی جائے اور ان کی زندگیوں کو بچایا جائے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے میری اس خواہش کو پائے تکمیل تک پہنچایا. میں نے اس کے لیے بڑی کوشش کی اور یہ ہاسپٹل بنایا الحمدللہ 130 بیڈڈ میں. یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ اندرون سندھ کا ایک بہت اچھا ہاسپٹل ہے اور چیریٹی ہاسپٹل ہے. اور مطلب اس میں جو افورڈنگ ہے ان سے ہم چارجز لیتے ہیں, جو افورڈنگ نہیں ہے ان کو ہم فری آف کاسٹ. اور اس میں جو میرا بیسک فوکس تھا وہ دل کے حوالے سے تھا, کیونکہ کارڈک میں آپ کو پتہ ہے کہ جب ایمرجنسی ہوتی ہے تو اس کو چند فیو منٹس کے اندر اگر آپ فرسٹ ایڈ نہ دی تو اس کے لیے مشکل ہو جائے گا. الحمدللہ ہم نے اس میں بہت ہمارا جو رزلٹ ہے وہ میں دیکھتا ہوں جب جا کر مجھے میرے ڈاکٹرز بتاتے ہیں, اور خاص طور پر جو ECG دکھاتے ہیں لوگوں کی کہ یہاں جب یہ آیا تھا تو یہ اس کی موت ہو چکی تھی طبعی طور پر, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا وسیلہ بنایا اور ہم نے اس کو پمپ وغیرہ کر کے اور انجیکشن سے اور اس طریقے سے جو ہے ہم نے اس کو فرسٹ ایڈ دی کہ وہ دوبارہ کھڑا ہو گیا. تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. اسی طرح بچوں کے حوالے سے ہمارے یہاں شہر میں کوئی ایسی فیسلٹیز نہیں تھی تو میں نے اچھی وہاں ایک نرسری بچوں کے لیے اسپیشلسٹ ڈاکٹر پری میچور بیبی اس حوالے سے, سرجری کے حوالے سے, تو اس طرح کی کچھ جو خاص جس میں ضرورت ہے ہمارے شہر کو اور فرسٹ ایڈ کے حوالے سے خاص طور پہ تھی, وہ میں نے کوشش کی. اور الحمدللہ اب تو 4-5 سال پرانی بات ہو گئی اور اب تو یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس سے فیضیاب ہو چکے ہیں. اور میں اب اس میں اور کوشش کر رہا ہوں کہ میں اب ایکسپینشن کر رہا ہوں. جتنے میں نے 130 بیڈڈ ہاسپٹل بنائے تھے موسٹلی وہ مطلب آکوپائی رہتے ہیں, اور اب لوگوں کی یہ شکایت ہے کہ ہمیں بیڈ نہیں ملتا, خصوصی کمرے کی بڑی شکایت کرتے ہیں. تو میں اس سلسلے میں اس کی ایکسپینشن پر بھی جا رہا ہوں. اور اس طرح کے ہم اس میں اور شعبے قائم کرنا چاہ رہے ہیں جس کی ضرورت ہے. مثال کے طور پر ڈائلیسس ایک ایسا مہنگا مرض ہے جو ہمارے شہر میں نہیں ہوتا, اس میں کوشش کر رہا ہوں. اور میں مطلب یہ کہ اس میں ویکسین کے حوالے سے ہیپاٹائٹس اور اس طرح کی ویکسین جو کافی مہنگی ہے اس حوالے سے, تو میں انشاءاللہ اس میں کچھ اور اب میں جلدی اس میں جو ہے نا اپنے انڈوسکوپی اور ETT وغیرہ جو ہے نا اس ٹائپ کے جو مطلب لوگوں کو حیدرآباد وغیرہ جانا پڑتا تھا اپنا اس طرح کی بھی میں اس میں شروع کر رہا ہوں انشاءاللہ. انشاءاللہ امید ہے کہ یقیناً جب نیک ارادے ہوں اور نیکی کا انسان سوچتا ہے تو راستے جو ہے خود بخود خود کھلتے جاتے ہیں اور اللہ بھی مدد کرتا ہے. ہماری بھی دعائیں اور پاکستان کی قوم بھی کی دعائیں آپ کے ساتھ ہے کہ آپ جیسے لوگ اگر ملک کے اندر ہلکے میں رہتے ہوئے ایسے کام کریں تو یقیناً جو ہے ہمیں کسی جو ہے بیرون ملکوں کی امداد کو نہیں دیکھنا پڑے گا, ہم خود ہی جنریٹ کر سکتے ہیں. ہم اتنی اچھی ہماری قوم ہے. پر اس کے ساتھ ساتھ امام الدین صاحب ہم تھوڑا آپ کی ذاتی زندگی کے پہ آتے ہیں. یہ تو یقیناً آپ کا یہ اچھا کام ہے, پر روزہ جو میں اور میرے ناظرین جاننا چاہیں گے کہ امام الدین شوقین صاحب نے پہلا روزہ کس عمر میں رکھا؟ دیکھیں مجھے ایگزیکٹ تو یاد نہیں ہے, لیکن مجھے اتنا ضرور پتا ہے کہ میں بہت چھوٹا تھا, شاید غالباً 7 سال یا 8 سال کی میری عمر ہوگی. اور میری والدہ نے مجھے, والد صاحب اور والدہ نے جو ہے انہوں نے مجھے روزہ رکھوایا. تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس زمانے میں تو بڑا اہتمام ہوا کرتا تھا, مطلب اپنے روزہ کشائی ہوتی تھی, نوٹوں کے ہار پہنائے جاتے تھے, عزیز و اقارب کو بلایا جاتا تھا اور بڑا ایک مطلب اہتمام کیا جاتا تھا. تو مجھے بھی بڑا اچھا لگا اور اتنے مجھے اس دن گفٹ ملے کہ مجھے پھر شوق بھی. بالکل افطار کے ٹائم قریب ہوتا جا رہا ہے تو ہم واپس دیے چلتے ہیں آپ کو کراچی اسٹوڈیو, اور کراچی اسٹوڈیو میں یقیناً ہی آپ کے ساتھ مہمان موجود ہوں گے, وہ بھی بڑی اچھی باتیں کریں گے. پر بہت سے سوالات جو آپ کے اور میرے ذہن میں ہیں جو امام الدین شوقین صاحب کے سامنے رکھیں گے, ان کی جاننے کی کوشش بھی کریں گے. پر اہم سوال یقیناً یہ بھی ہوگا کہ پیر پاغارہ صاحب کی ہدایتوں کے ہی بدولت جو فلائی کام نظر آتے ہیں آپ اور ہمارے سامنے, وہ امام الدین شوقین صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ ان کی ہدایت کے بعد ہی ایک جذبہ اور ایک چاہت پیدا ہوئی کہ لوگوں کی خدمت کریں. پاکستان مسلم لیگ فنکشن کا پاکستان کی سیاست میں اہم رول ہے اور یقیناً بہت سے سوالات ہیں. جب واپس آئیں گے افطار کے بعد تو ہم ڈائننگ ٹیبل پہ ہوں گے, ہمارے ساتھ ہوں گے امام الدین شوقین صاحب, ان کے سامنے رکھیں گے.